क़यामत का ज़लज़ला। अल्लाह ताला का इरशाद है, और सूर फूंका जाएगा तो बेहोश हो जाएगा जो कोई आसमानों और जो कोई ज़मीन में है, मगर जिसे अल्लाह चाहे। फिर वो दूसरी दफ़ा फूंका जाएगा तो यकायक वो खड़े देख रहे होंगे, और ज़मीन अपने रब के नूर से चमक उठेगी, और किताब रख दी जाएगी, और नबी और गवाह लाए जाएंगे, और उनमें इंसाफ से फ़ैसला किया जाएगा, और उन पर जुल्म ना किया जाएगा, और हर शख्स को जो कुछ उसने किया था पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, और वो खूब जानता है जो कुछ वो कर रहे हैं। और जो काफिर हैं दोज़ख की तरफ ग्रोह दर ग्रोह हाँके जाएंगे, यहाँ तक कि जब उसके पास आएंगे तो उसके दरवाज़े खोल दिए जाएंगे। क्या तुम्हारे पास तुम ही में से रसूल नहीं आए थे जो तुम्हें तुम्हारे रब की आयतें पढ़कर सुनाते थे, और आज के दिन के पेश आने वाले से तुम्हें डराते थे? कहेंगे हाँ, लेकिन अज़ाब का हुक्म मुनकरों पर हो चुका था। कहा जाएगा कि दोज़ख के दरवाज़ों में दाखिल हो जाओ, उसमें सदार होंगे। बस वो तकब्बुर करने वालों के लिए कैसा बुरा ठिकाना है। और वो लोग जो अपने रब से डरते रहे जन्नत की तरफ ग्रोह दर ग्रोह लाए जाएंगे, यहाँ तक कि जब वो उसके पास पहुँच जाएंगे और उसके दरवाज़े खुले होंगे, और उनमें से एक दरोगा कहेगा कि तुम पर सलाम हो, तुम अच्छे लोग हो, बस उसमें हमेशा के लिए दाखिल हो जाओ। और वो कहेंगे कि अल्लाह का शुक्र है जिसने हमसे अपना वादा सच्चा किया और हमें उस ज़मीन का वारिस कर दिया कि हम जन्नत में जहाँ चाहें रहें। फिर क्या खूब बदला है अमल करने वालों का। और आप फरिश्तों को हल्का बांधे हुए अर्श के गिर्द देखेंगे, अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह पढ़ रहे हैं, और उनके दरमियान इंसाफ से फ़ैसला किया जाएगा। और सब कहेंगे सब तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है जो सारे जहानों का रब है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कैसे ऐश से रहूं, हालांकि सूर फूंकने वाले ने सूर थाम रखा है, और कान लगा रखे हैं, और पेशानी उठा रखी है, इस इंतज़ार में है कि कब फूंकने का हुक्म हो और वो फूंके। लोगों ने कहा, हम क्या कहें? फरमाया, तुम कहो अल्लाह हमें काफ़ी है और बेहतरीन कारसाज है। सही मुस्लिम में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत है, फरमाती हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि लोगों को क़यामत के दिन नंगे पाँव, नंगे बदन, बग़ैर ख़ुतने की हालत में जमा किया जाएगा। मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मर्द और औरत एक दूसरे को ना देखेंगे? फरमाया, ए आयशा, मामला इससे बहुत सख्त होगा कि वो एक दूसरे को देखें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत मनकूल है, फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन लोगों को 3 तरह की हालतों में लाया जाएगा, एक पैदल चलने वाले, दूसरे सवार, और तीसरे मुँह के बल चलने वाले। पूछा गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो मुँह के बल कैसे चलेंगे? फरमाया, जो ज़ात दुनिया में उन्हें पाँव के ज़रिए चलाने पर कादिर है, वो क़यामत के दिन उनके चेहरों के बल चलाने पर भी कादिर है, और वो अपने चेहरों के ज़रिए कांटों और टैलों से बचकर चलेंगे। सही बुखारी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मनकूल है कि क़यामत के दिन लोगों की रग़बत और खौफ की हालत में 3 तरीक़ों से लाया जाएगा। एक ऊँट पर 2 सवार, एक पर 3, एक पर 4, और एक ऊँट पर 10 सवार होंगे, और बाकी लोगों को आग जमा करेगी, जहाँ वो कैलूला करेंगे ये साथ होगी, जहाँ वो रात गुजारेंगे ये भी साथ रात गुजारेगी, और सुबह के वक्त भी उनके हमराह और शाम के वक्त भी उनके साथ होगी। इसी बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह क़यामत के दिन
زمین کو پکڑے گا اور آسمان کو دائیں ہاتھ میں لپیٹے گا، پھر کہے گا کہ میں بادشاہ ہوں، زمین کے بادشاہ کہاں ہیں؟ اسی میں فرمایا کہ لوگوں کو قیامت کے دن سرخی مائل سفید میدے کی طرح روٹی جیسی زمین پر جمع کیا جائے گا۔ حضرت سہل یا کوئی اور فرماتے ہیں اس میں کوئی کسی کو سکھانے والا نہ ہوگا۔ ایک صحیح حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ میت کو ان کے کپڑوں میں اٹھایا جائے گا جن میں اس کا انتقال ہوا۔ ایک قول کے مطابق یہاں کپڑوں سے مراد عمل ہے، جبکہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے ظاہر پر ممحول کیا ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت مقداد بن اسود کی ہدایت ہے کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن سورج لوگوں سے 1 میل کے فاصلے پر ہوگا۔ سلیم بن عامر کہتے ہیں کہ خدا کی قسم میں نہیں جانتا کہ میل سے مراد مسافت کا میل ہے یا سرما دانی کی لکڑی جسے عربی میں المیل کہتے ہیں مراد ہے۔ قیامت کے دن لوگ اپنے اعمال کے بقدر پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، بعض ٹخنوں تک، بعض گھٹنوں تک اور بعض کا پسینہ کوکھ تک ہوگا اور بعض کو پسینے کی لگام پہنچائی جائے گی۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ سے منہ کی طرف اشارہ فرمایا۔ مسند ابو بکر بزار میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ پسینہ آدمی کے کھڑے ہونے کی جگہ اس کے ساتھ لاحق ہو جائے گا، یہاں تک کہ وہ کہے گا کہ اے میرے رب، تیرا مجھے آگ میں ڈال دینا اس حالت سے آسان ہے جو مجھے اب پیش آ رہی ہے، حالانکہ وہ جہنم کے عذاب کی شدت کو جانتا ہوگا۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ قیامت کی طرح کا سورج اگر زمین پر طلوع ہو جائے تو زمین کو جلا دے، چٹانوں کو پگھلا دے اور سمندروں کو خشک کر دے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ 7 آدمی ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اس دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائیں گے، جس دن اس کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا۔ ایک عادل بادشاہ، دوسرا وہ جوان جو جوانی میں اللہ کی عبادت کرے، تیسرا وہ آدمی جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہو، جب بھی وہ اس سے نکلے تو فوراً ہی واپس آ جائے، چوتھا وہ 2 آدمی جو آپس میں اللہ کی خاطر محبت کرتے ہوں اور اس پر ان کا اجتماع ہو، اسی پر جدائی، پانچویں وہ آدمی جو اللہ کا ذکر تنہائی میں کرے اور آنسو بہا کر نکلے، چھٹے وہ آدمی جسے حسب و نسب والی خوبصورت عورت اپنی طرف متوجہ کرے اور وہ یہ کہہ دے کہ مجھے اللہ کا ڈر مانے ہے، ساتویں وہ شخص جو ایسے مخفی طریقے سے صدقہ کرے کہ بائیں ہاتھ کو بھی معلوم نہ ہو کہ دائیں ہاتھ نے کیا دیا۔ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تمہارا اس دن کے بارے میں کیا خیال ہے جس میں لوگ تقریباً 50,000 سال تک بغیر کھائے پیے اپنے قدموں پر کھڑے رہیں گے، پیاس کی وجہ سے ان کی گردنیں ٹوٹ جائیں گی اور بھوک کی وجہ سے ان کے پیٹ جل جائیں گے، پھر انہی آگ کی طرف لے جایا جائے گا اور وہ سخت گرم کھولتے ہوئے پانی کے چشمے کا پانی پئیں گے، وہ اتنا گرم ہوگا کہ جب سے جہنم کو پیدا کیا گیا ہے جہنم اسے گرم کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اچھے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔